वो ग्रोह दर ग्रोह ईदगाह की तरफ भागते हुए और हम भी जाते हुए। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम मत करा बस लोग खैर है ना सारे नए छोटे छोटे पहले जो खूबसूरत व्लॉग खुशामदी आज की सारे जबरदस्त वीडियो शुरू करने पहले सारे चैनल कर गिरो सब्सक्राइब लाइक करो मजेदार वीडियो शुरू। ईद मुबारक ईद मुबारक। हेलो जी तो गाइस अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करें सारे बेखैर खैरियत में हो। आज देख सारे नए छोटे से प्यार जी खूबसूरत जी ब्लॉग दो तो खुशामदी तब आज जबरदस्त वीडियो स्टार्ट करेंगे। नो पहले सारे जानकारी नो लाइक सब्सक्राइब शेयर और स्टार्ट करें आज दी मजेदार जी वीडियो। जी मैं एक दूसरे जान दो आज फर्स्ट ऑफ ऑल ईद उल फितर। आज माशाल्लाह खुशी दा डी है, लेकिन सारे गांव दे सेम टू सेम सनाट है because the time of Eid my English is very uncomfortable because I am know English क्योंकि I am no पढ़िया होया तो जुलदे भी हूँ माशाल्लाह ईद अदा करना। सब तो पहले मेरे व्यूअर को शेयर स्टार की तरफ तो ईद उल फितर बहुत बहुत मुबारक। तभी बार आज खूबसूरत नहीं है तब मेरा सिर्फ स्टार्टिंग के अंदर एक मैसेज है, दिले के अंदर नफरत पाते कि गले ना मिले है बुग़्ज़ रखते, मतलब कि कुछ लोग सिर्फ ही अदन जो भी मजबूरी बतौर ईद दे उत्ते मिल गए चलो यार ये सारा साल नहीं लेंदे तो हुणे को मेरी सिर्फ यही तना गुजारिश है कि बराए करम अगर कहीं बंदे को भी ईद मिलो ना तो बल्ला दिल की नो मिल है, बेदिला ईद मिलन ना मिलन की नो बेहतर है। तो मेरी सिर्फ यह तो गुजारिश है सब तो पहले खूबसूरत सूरत दीदार करो। माशाल्लाह आज वाले छोड़ दे जाया गए तो खूबसूरत मौसम में त्रै दिन हमारे मुसलसल तो थोड़ी ठंड पौन पै गई सारे इलाके दे, क्योंकि गाँव का इलाका है इतना गिर ठंड ज़्यादा असर करेंदी है क्योंकि शबनम वगैरह तो ये वो फसलें को पानी लगता था वल उठ दे ठंड। तो खैर ब्लॉग को लंबा नहीं से करें दे दिल दूँ ईद पढ़ दूँ वाले तो आपको क्या सीन है। सब तो पहले तो मैंने भिरा दी आउटफिट चेक करो किमें लगता वे हैं। सलमान कोटी कितों मंगवाई माशाल्लाह सूट ये वो तो टी शर्ट टैड थी वे एक ही वास्ते क्या करें चा सब्सक्राइब ते प्यारा जो कमेंट चेक करो थोड़ा भिरा किमें लगता वे ये तो कमेंट ते नहीं मेरे से अल्लाह के बंदे सिर्फ दे दो पता नहीं बेगू दे है या कहना मैं इन्हें सारा 8 मिनट लोड मार के बंद कर दे वाल में 8 मिनट ब्लॉग करन एडिट करन एक्सपोर्ट करन वेट करन ये तला देर तो देख गिदा करो कोई मसला थी सीने को कोई मसला तो कहना थी सीने को कहना थी सी तो जल दूँ ईद पढ़ दूँ वाले जो क्या सीन है। जामिया मस्जिद में इमाम उठी थे ऐलान कर रहे थे कि जल्दी मस्जिद के अंदर पहुंचो तो तोरा गिरा इमाम की गाल ना मने ये तो थी नहीं सकता। अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द ईदगाह की तरफ भी नहीं आए ए पढ़ते वनो सुन्नत रसूल है इंशाल्लाह सवाब दी सी। बाकी लव यू चैनल को लाइक सब्सक्राइब तो शेयर कर गिनो मिलता थोड़ी देर बाद फिलहाल की अल्लाह हाफिज़। सर मेरे मामा मेरी इंतजार खड़ा लेकिन मैं व्लॉग बने मेरे को पता ही नहीं लगा तो मैं व्लॉग बने आध किलो ज़्यादा रास्ता क्रॉस कर रहे हैं कल है तो मेरे को याद है यार मैं तो इंतजार करना खैर हूँ थी खड़ गया मैं कि यार तू आ पिया नाल ही तू घर ते। बाकी सब तो पहले मेरे को ये दसो ईद उल फितर सेवा खादी बैठो या ये बैठो अल्लाह के बंदे सेवा असा का दिन उबलिया हुआ चस क्या नहीं करें यार क्या ख्याल है उबलिया हुआ सेवन मजा लेने अगर गर्म हो वाल मिठा चीनी वगैरह पई थी हो वल मजीद चस होंगी है, लेकिन अगर वो ना हो कुरिया मतलब कि ठंडिया थी हो वल खावन का मजा और कहीं नहीं होता। एक तो कहीं वेले चस चाह देंगे जो भी सीधी गाल कर देंगे जेडे मैं सोची खड़ा होगा कहीं वेले वाल कौदन बन कर दे। बाकी खैर मौलवी साहब की आवाज़ तो बंदी भी उसी जुल दूँ ईद उल फितर अदा करें। सब तो पहले कब्रिस्तान गया से बाबा सही को मिलिए से ईद मुबारक आके से वाल ऐसे तैयारी करते थे वाल खबर है ना कि गोश्त किस टाइम पकसी सारी जेरे गाँव दे विच है ना सिर्फ गोश्त पकते ईद अल मार बाकी कोई ऐसी एक्टिविटी कहनी सी जेरी कि ईद को मजीद निखारे। माइक इजाफी कर रहे थे कि शहरी दे फोन दे विच भी आवाज वजे व्यूअर भी सुनन कि कारी साहब लगे बैठन। बाकी लव यू अल्लाह हाफिज़ ईद मुबारक। ए आगे ना व्यूअर मेरे मामे दिलो गुजी हो और सिंह कारी सदाकत साहब दिलो वो ग्रोह दर ग्रोह ईदगाह की तरफ भागते हुए और हम भी जाते हुए। This is the end of our Eid.
پیور ساری عید تھی گئی تھی اختتام پذیر عید پڑھے سے اتھیں کر دو چار بندے کو ملنا ہا وہ مل گئے سے تو ساری عید تھی گئی تھی کر کیا عید تھی نے بالیں دیے چیک کرو کیری بوتل ہے فریش کوکا فریش کولا ہیں کیری انگلش تھوڑی جی عجیب لگی کڑی یہ صحیح ہے فریسکو فوڈز ہے جوان انجوائے کرے نہ ودے چل کرے نہ ودے ویور گاؤں دی عید دن لیول دی ہوندی ہے لیکن سارے گاؤں دے وچ وہ چیز کہنی چیک کرو تو ایوری سائڈ سناٹا نہ ہی کوئی آمد و رفت نہ ہی کوئی لوگ ملن جلن یہ وہ کوئی ایسا خاص سین کہنی تھی جرا کہ ساری عید کو بہتر تے خوبصورت بناوے جسٹ سویرے نویں کپڑے پاتے عید پڑھن گیا کیونکہ پڑھنی ہے فرض ہے نہ پڑھو کچھ افراد وہ بھی کہیں پڑھ دے عید پڑھی ول اتھیں کر جیرے دو چار رشتہ دار مل سن آپس گلے پا پاتے تھک پوندے بندہ اتنا مل دین مسجد دے اندر مسجد تو باہر ہر کوئی کنی کرے نا ول کوئی رشتہ دار کوئی بھین کو ملنا ویندے پیا کوئی بھین مطلب 2-4 منٹ جسٹ 12 بجے تک ساری عید چل رہی ہے ہوں تو بعد ساری عید ختم تھی ویندی ہے تا ہن ٹائم دینا پہ یار ہاں لیکن میرے علاقے دے وچ میری سائڈ دے وچ ہی ٹائم کوئی ایسی ایکٹیویٹی بھی کہنی تھی کہ میں تو بڑی کھاواں مطلب جو چیز جو سینز میں کنوں ریکارڈ تھے جو میرے کو بہتر لگن کہ گاؤں دی خوشی دے سینز ہیں وہ میں تو بڑی کھائے لیکن لوگیں پتہ ہی شہریں دے اندر بنی دی بھی اسی لوگ گھومن پھرن ویندے پے انجوائے کرن ویندے پے گیدرنگ لوڈو چار چور لیکن اساں فی الحال کلے سے ساری کوئی عید کہنی عید ویسے خوشی دی مارے دل اداس ہے بہرحال پتہ نہیں کیوں دل اچانک اداس تھے پتہ نہیں لوگوں کو دیکھتے لوگوں کے رویے دیکھتے اپنی عید دیکھتے تا خیر میں آگے ویوریں کو عید مبارک آگے نا تا بوتل میرے ویور منگتے بیٹھے پی لینی ہونے کو ہیں او سے پی ونجو باقی خیر آج دا یہ چھوٹا سا ولاگ ہا اگر پسند آیا تو چینل کو ضرور لائک سبسکرائب تے شیئر کرے سو مل سو نیکسٹ ویڈیو نیکسٹ ولاگ دیندا فی الحال کیتے